बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन, एपिसोड 3 के साथ मैं हूं अदील अहमद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जैसा कि हमने अपनी पिछली एपिसोड में बताया था कि पादरी शहराम ने बड़ी जहानत से लोकस के जिस्म में जहर दाखिल करवाकर लोकस को अपने रास्ते से हटा दिया था और फिर वही हुआ जिसकी पेशगोई लोकस ने अपनी मौत से पहले की थी। अब इस्लामी लश्कर ईसाई सल्तनत की तरफ पेशकदमी कर रहे थे। फिर कुछ दिन बाद ही अमीनुल उम्मत हजरत उबैदा बिन अल जराह की क़यादत में इस्लामी फौज ने दमिश्क, उर्दन और हम्स पर कब्जा कर लिया। ये तमाम ईसाई इलाके कैसर रूम की हदूद सल्तनत में शामिल थे। हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने जिजिया लेकर तमाम ईसाइयों को मुकम्मल अमान बख्शी और बराबरी के हकूक अदा किए। ना किसी औरत की आबरू रेजी की गई, ना किसी बूढ़े और बच्चे को कत्ल किया गया, ना ही इनके मकानों को आग लगाई गई। मुसलमानों के इस तर्ज अमल को देखकर ईसाई औरतें और मर्द आपस में गुफ्तगू किया करते थे, ये कैसे फाते हैं कि इन्होंने हमारी इज्जत और आबरू के पैराहन को चाक तक नहीं किया, हमें सामाने रसवाई के साथ बाजारों में नहीं फिराया और हमारे मालो मता की तरफ देखना तक गवारा नहीं किया। जिंदगी की ये रियायतें, ये अमन व सलामती, ये अदलो इंसाफ और ये मसावात तो हमें हरकल आजम कैसर रूम ने भी नहीं बख्शा था। मुअज़्ज़ज़ सामीन, दमिश्क, उर्दन और हम्स की फतूहात ने रूमी ईसाइयों को बदहवास करके रख दिया था। फिर मुकामी बाशिंदों की एक बड़ी जमात कैसर रूम के दरबार में इस तरह दाखिल हुई कि इनके बाल बिखरे हुए थे और इनके गिरेबान चाक थे। वो सब के सब सर से पांव तक दर्द की तस्वीर बने हुए थे। कैसर रूम ने इन शिकस्ता हाल लोगों की तरफ बड़ी हैरत से देखा और फिर इंतहाई नरम लहजे में पूछा, ए यसू मसीह के मानने वालों, आखिर तुम पे ये क्या आफत आ पड़ी है? दमिश्क और उर्दन के ईसाइयों ने रोकर कहा, ए हरकल आजम, ए ईसाइयत के निगहबान, हम पर आफत नहीं पड़ी है बल्कि कयामत टूट पड़ी है। हमारी फरियाद सुन और हमारे दुखों का मदावा कर। फरियादियों की ये गिरिया वजारी देखकर कैसर रूम के चेहरे का रंग बदल गया और इसने इंतहाई तंदो तेज लहजे में फरियादियों से पूछा, वो कौन है जिसने तुम पर यह कयामत तोड़ी है? मैं इसे इबरतनाक सजा दूंगा और तुम्हारे तमाम दुखों का अजाला करूंगा। वो अरब के मुसलमान हैं जिन्होंने हमारी जमीनों पर कब्जा कर लिया है और हमारे घरों को आग लगा दी है। एक फरियादी ने ज़ारो कतार रोते हुए कहा, बूढ़े और बच्चे कत्ल किए जा रहे हैं। दूसरे फरियादी ने हिचकियों से रोते हुए दुनिया का सबसे बड़ा झूठ बोला, है हमारे बादशाह, स्लेब की बेटियां बेअमा हैं, वो मुसलमानों की हवस का निशाना बन रही हैं। फरियादी ने ईसाइयों की बर्बादी का नक्शा कुछ इस तरह खींचा कि कैसर रूम गजबनाक होकर अपने तख्त पर खड़ा हो गया और कहर आलूद लहजे में बोला, मैंने स्लेब के बंदों की फरियाद सुन ली। तुमसे मेरा वादा है, मैं उस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक तुम्हें तुम्हारी जमीनें वापस नहीं मिल जाएंगी। आज से तुम अंताकिया में हमारे मेहमान खास हो। इस वक्त अंताकिया कैसर रूम का दारुल हुकूमत था। फरियादी खुशी खुशी दरबार से चले गए। मुसलमानों के सिलसिले में इनकी मक्काराना चाल कामयाब हो गई थी। कैसर रूम रात भर सुकून से नहीं सो सका। बार बार उसकी आंख खुल जाती थी और नजरों के सामने वजीर सल्तनत लोकस का चेहरा उभरता। तुम सच कहते थे लोकस कि मुसलमानों की यलगार ईरान की हदूद तक नहीं ठहरेगी। कैसर रूम बड़े हसरत ज़दा लहजे में अपने मरहूम सियासी मशीर को गायबाना मुखातिब करके कहता, काश तुम जिंदा होते और मशवरा देते कि ऐसी नाजुक सूरत हाल में मुझे क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी चाहिए। अलगर्ज इस कशमकश में पूरी रात गुजर गई। फिर सुबह होते ही कैसर रूम ने एक खुफिया इजलास तलब कर लिया। इस इजलास में उमायदीन सल्तनत के साथ शहर के मुअज़्ज़ज़ और दानिशमंद अफराद भी शरीक थे। जब लोग जमा हो गए तो कैसर रूम ने हाजरीन को मुखातिब करते हुए कहा, ईसाई अपनी तादाद में अरबों से कहीं ज्यादा हैं। इनके हथियार पुराने और जंगी वसाइल भी तुमसे कहीं कम हैं। दीगर साजो सामान में भी तुम लोग मुसलमानों पर फौकियत रखते हो, मगर जब मैदान जंग में इनके मुकाबिल सफारा होते हो तो शिकस्त खा जाते हो। आखिर इसकी वजह क्या है? कैसर रूम के लहजे से शदीद नागवारी का रंग झलक रहा था। हरकल आजम का सवाल सुनकर सबने सर झुका लिया। हाजरीन में अंताकिया का सबसे बड़ा पादरी शहराम भी शामिल था।
اس کی گردن بھی جھکی ہوئی تھی اور وہ بھی ہرقل اعظم سے نظریں چرا رہا تھا۔ کیسر روم نے پادری شہرام کی اس کیفیت کا اندازہ کر لیا اور پھر بلند آواز میں اسے مخاطب کرتے ہوئے بولا، عیسائیوں کے عظیم مذہبی پیشوا، آپ خاموش کیوں ہیں؟ دمشق، اردن اور حمص کے محاذوں پر صلیب ہماری مدد کو کیوں نہیں آئی؟ اس نے اپنے نام لیواؤں کو بے یارو مددگار کیوں چھوڑ دیا؟ پادری شہرام نے اپنے شہنشاہ کی طرف دیکھا اور بجھے ہوئے لہجے میں بولا، ہرقل اعظم، کبھی کبھی سچے اور ایماندار لوگوں کو بھی شکست ہو جاتی ہے۔ خداوند اپنے کاموں کو خود ہی جانتا ہے۔ محترم پیشوا، آپ کے اس جواب سے نہ میرا دل مطمئن ہوا اور نہ دماغ۔ کہیں کوئی نہ کوئی خرابی ضرور موجود ہے جس پر مصلحت اور خاموشی کا پردہ ڈالا جا رہا ہے۔ کیسر روم کی بات سن کر حاضرین کی گردنوں کا خم کچھ اور نمایاں ہو گیا۔ کچھ دیر تک دربار کی فضاؤں میں گہرا سناٹا طاری رہا۔ پھر ایک شخص اپنی نشست سے کھڑا ہوا۔ یہ انطاکیہ کا ایک معزز اور نیک نام عیسائی ایمن تھا۔ اس نے باوقار لہجے میں کیسر روم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، آپ نے سچ فرمایا کہ ہم میں کہیں نہ کہیں کوئی خرابی موجود ہے جس کی وجہ سے یہ ذلت اور شکست ہمارا مقدر بنی ہے۔ آج میں اس خرابی کو اس مجلس خاص میں سننا پسند کروں گا۔ کیسر روم کے لہجے سے بدستور تلخی جھلک رہی تھی۔ ہرقل اعظم اس بات کا یقین دلائیں کہ مجھے سچ بولنے کی سزا نہیں دی جائے گی۔ ایمن کے چہرے سے ہلکا سا خوف جھلک رہا تھا۔ آج تمہاری زبان پر کوئی پابندی نہیں، کیسر روم نے پرجلال لہجے میں کہا۔ جو کچھ تمہیں کہنا ہے بے خوف ہو کر کہہ ڈالو، تمہارے لیے امان اور سلامتی ہے۔ کیسر روم کی طرف سے اجازت ملتے ہی ایمن نے انتہائی پرسوز لہجے میں کہنا شروع کیا، ہرقل اعظم کو معلوم ہونا چاہیے کہ دمشق، اردن اور حمص سے آنے والے عیسائیوں کی جماعت کا ہر فرد جھوٹا ہے۔ یہ کہہ کر ایمن چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا اور حاضرین مجلس کی دلی کیفیات کا جائزہ لینے لگا۔ اس خفیہ اجلاس میں موجود ہر فرد کے چہرے پر ایمن کے لیے نفرت کا رنگ جھلک رہا تھا، مگر کیسر روم کے چہرے پر غیر معمولی سنجیدگی طاری تھی۔ اس نے بڑے تحمل کے ساتھ اپنا دایاں ہاتھ بلند کرتے ہوئے کہا، ایمن، تم اپنا بیان جاری رکھو۔ دمشق اور اردن میں میرے بھی بہت قریبی عزیز اور دوست رہتے ہیں۔ ان میں خوبصورت جوان عورتیں، نوخیز دوشیزائیں ہیں۔ 2 ہفتے پہلے ہی میرا ایک دوست انطاکیہ آیا تھا۔ اس نے مقدس باپ اور بیٹے کی قسم کھا کر بتایا کہ ان علاقوں میں تمام عیسائیوں کی جان و مال اور عزت و آبرو مکمل طور پر محفوظ ہے۔ ایک بار پھر حاضرین مجلس کے چہروں کے رنگ بگڑ گئے۔ وہ ایمن کی زبان سے مسلمانوں کی وحشت اور درندگی کے فرضی افسانے سننا چاہتے تھے، مگر جب ایمن نے اپنے ایک دوست کے حوالے سے مقدس باپ اور بیٹے کو درمیان میں لا کر مسلمانوں کی بے مثال رواداری اور کریمانہ عمل کا ذکر کیا تو ان کے سینوں میں نفرت و عصبیت کی آگ کے شعلے بھڑکنے لگے۔ اس کے برعکس کیسر روم کے چہرے سے حیرت و سکون کا رنگ نمایاں تھا۔ ایمن نے مختصر سے سکوت کے بعد دوبارہ سلسلہ کلام جوڑتے ہوئے کہا، ہرقل اعظم، میں نہایت اذیت و کرب اور ندامت کے ساتھ اس حقیقت کا انکشاف کر رہا ہوں کہ ہم میں سے اکثر لوگ شراب پیتے ہیں، دن رات بدکاریوں میں مبتلا رہتے ہیں، وعدہ کر کے بڑی بے حیائی سے اسے توڑ دیتے ہیں، ضعیفوں کو ستاتے ہیں اور کمزوروں پر ظلم ڈھاتے ہیں۔ اس کے برعکس مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ جب کسی سے عہد کر لیتے ہیں تو وہ اسے نبھانے کے لیے اپنی جان تک دے دیتے ہیں۔ ان کا اخلاق ہم سے کہیں بلند اور ان کا سلوک ہم سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ وہ رات کو عبادت کرتے ہیں اور دن میں روزہ رکھتے ہیں۔ وہ کسی پر ظلم نہیں ڈھاتے بلکہ اپنے بدترین دشمنوں کو بھی معاف کر دیتے ہیں۔ ان کے یہاں رنگ و نسل اور قبیلہ و خاندان کی کوئی تفریق نہیں، وہ سب آپس میں برابر ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کے ہر کام میں جوش اور استقلال ہوتا ہے۔ اگر ہم نے دمشق، اردن اور حمص کی شکست سے سبق حاصل کر کے اپنے کردار نہیں بدلے تو ایمن نے جان بوجھ کر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی، مگر کیسر روم کے ساتھ تمام حاضرین مجلس بھی سمجھ گئے تھے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ معزز سامعین، اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں۔ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔